बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो आज हम स्टार्ट कर लेंगे गूगल माय बिज़नेस प्रोफाइल से, ठीक है। तो इसके हम मॉड्यूल्स पहले पढ़ेंगे। पहले मॉड्यूल में हम इंट्रोडक्शंस देखेंगे, फिर क्रिएटिंग गूगल बिज़नेस प्रोफाइल कर लेंगे, ठीक है। ये हम आपको प्रैक्टिकल दिखाएंगे कि किस तरह आप गूगल माय बिज़नेस प्रोफाइल क्रिएट कर सकते हो, ठीक है। फिर उसको ऑप्टिमाइज़ किस तरह कर सकते हैं, उसके रिव्यू और मैसेज किस तरह मैनेज कर सकते हैं, पोस्ट्स एंड अपडेट्स की फिर बात करेंगे, ठीक है। लोकल एसईओ के थोड़ा सा बेसिक हम उसमें पढ़ेंगे। और फिर लोकल एसईओ पर जीएमबी, ठीक है। और जीएमबी के इनसाइट्स और परफॉर्मेंस के बारे में बात करेंगे। कॉमन मिस्टेक जो हम करते हैं, ठीक है, उसको किस तरह अवॉइड कर सकते हैं। जीएमबी का ऑडिट किस तरह करते हैं, एनालिसिस फिर किस तरह करते हैं, उसके सर्विसेज और कीवर्ड किस तरह हम फाइंड कर लेंगे, फिर ऐड कर लेंगे। और इसके आइडेंटिफिकेशन ऑफ गूगल बिजनेस प्रोफाइल की पोजीशंस को हम किस तरह फाइंड कर सकते हैं, ये भी ऑडिट वगैरह में आ जाता है, ठीक है। फिर लास्ट में हम आपको सिखाएंगे कि किस तरह आप अपने क्लाइंट हंट कर सकते हैं, ठीक है। तो पहले इसका नाम था गूगल माय बिज़नेस प्रोफाइल, लेकिन फिर 2024 में फिर गूगल ने इसका नाम चेंज करके गूगल बिज़नेस प्रोफाइल कर दिया। ये इसमें से हम अपना बिज़नेस, जो लोकल हमारा बिज़नेस होता है, उसको हम लिस्ट करते हैं ताकि ये हमारे गूगल सर्च में और गूगल मैप में नज़र आए। हाँ, अच्छा, फिर इसके इम्पॉर्टेंस यही है कि हाँ, ये हमारे जो ऑनलाइन विजिबिलिटी है हमारे बिज़नेस का, उसको इंक्रीज़ कर देते हैं और हमारे बिज़नेस को टॉप 3 या मतलब लोकल 3 पैक में ये शो करते हैं। जो टॉप 3 के रिज़ल्ट में उसमें से ये गूगल पर ये शो करते हैं, अगर हम उसको अच्छी तरह ऑप्टिमाइज़ कर ले, उसका एसईओ वगैरह कर ले, ठीक है। इससे हमारा क्या होता है कि हमारा ट्रस्ट डेवलप हो जाता है। रिव्यूज़ और वेरिफिकेशन से लोग जब उस पर आते हैं तो क्लाइंट, तो उसमें से वो रिव्यूज़ वगैरह चेक करके और वेरिफिकेशन देखते हैं, तो इससे क्या होता है, बिज़नेस का ट्रस्ट डेवलप हो जाते हैं। अच्छा, इसमें से हम क्या कर सकते हैं कि हम कोई भी बिज़नेस पर चले जाते हैं तो उससे डायरेक्ट कॉल कर सकते हैं, मैसेजेस कर सकते हैं और डायरेक्शन ले सकते हैं। हाँ, अच्छा, ये कौन यूज़ कर सकता है, ठीक है। तो गूगल बिजनेस प्रोफाइल डॉक्टर्स उसके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है, क्लिनिक्स के लिए है, रेस्टोरेंट्स और कैफ़े के लिए है, ठीक है, सैलून्स वगैरह के लिए भी है, और रियल एस्टेट एजेंट्स के लिए भी है, ट्यूशन सेंटर के, और जितने भी लोकल बिजनेस है, ठीक है, जो लोकली अवेलेबल है और उनके क्लाइंट लोकल होते हैं, तो सब ये यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा, फिर ये हम इसमें से प्रैक्टिकली ये यूआरएल वगैरह देखेंगे कि किस तरह हम अपना जीएमबी क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा, इसमें से आते हैं कि आपने राइट कैटेगरी किस तरह चूज़ करना है। तो इसमें से 2 कैटेगरी आ जाती है, एक प्राइमरी कैटेगरी होती है और एक सेकेंडरी कैटेगरी होती है। तो प्राइमरी कैटेगरी फिर आपका जो आपका बिजनेस है, ठीक है, उसका आपने ख्याल रखना होता है कि उसका प्राइमरी कैटेगरी राइट होना चाहिए, ठीक है। मतलब इसका एग्जांपल ये है, अगर हम प्राइमरी कैटेगरी ऐसा रखे कि कोई डॉक्टर है, ठीक है, तो वो एक चिल्ड्रन स्पेशलिस्ट है, तो पीडियाट्रिशियंस है, तो उसका प्राइमरी कैटेगरी हम पीडियाट्रिशियन लिखेंगे। अगर हम सेकेंडरी कैटेगरी में उसमें डॉक्टर या हेल्थ कंसल्टेंट वगैरह ऐड कर सकते हो तो ये भी ऐड कर सकते हैं। लेकिन जब आपका प्राइमरी कैटेगरी ऐसे होना चाहिए, जब लोग उस नाम उससे सर्च करते हैं तो आपके प्राइमरी कैटेगरी को गूगल ही ट्रिगर करते हैं, ठीक है, कि इसका प्राइमरी कैटेगरी क्या है। तो इसी का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। और इसके वेरिफिकेशंस का पहला मेथड ये था कि पॉडकास्ट आता था, ठीक है, हाँ, जो हमें ओटीपी वगैरह आता था, तो पोस्ट के ज़रिए एक कार्ड आता था, उसी में से हम ओटीपी इसमें से लगा ले लेते थे, तो फिर हमारा बिजनेस वेरिफिकेशन की तरफ चला जाता। लेकिन अभी फ़ोन और ईमेल के ज़रिए हम इसको वेरीफाई करके हमें आ जाता है कोड, ठीक है। अच्छा, अगर आप किसी और के लिए काम करना चाहते हैं, ठीक है, तो आप उसको कहें कि हम आपका बिजनेस गूगल पर लाइव करना या लिस्ट करना चाहते हैं, ठीक है। तो वो कहते हैं कि मैं क्या रिक्वायरमेंट आपकी दे दूँ, तो उसके कहे कि मुझे अपने बिज़नेस का टाइटल या नाम दे दो, फिर इसका एड्रेस और कांटेक्ट दे दो, वेबसाइट है, ठीक है, कितने आवर्स में ये ओपन होता है, क्या उसका स्केजूल है, ठीक है, वो आप उनसे ले लो। लोगो और जो एंटायर शॉप या ऑफिस है, ठीक है, उसके पिक्चर और फ्रंट साइड वाले पिक्चर ये आप उनसे ले लो, ठीक है। अच्छा, फिर उसको ऑप्टिमाइज़ किस तरह कर लेंगे, तो इसमें से हम सर्विसेज और प्रोडक्ट वगैरह जितने भी आपके बिज़नेस से रिलेटेड है, ये सारे हम उसमें से ऐड करते हैं। फिर इसका डिस्क्रिप्शन लिखते हैं, ठीक है, तो 750 करेक्टर इसका मैक्सिमम होता है डिस्क्रिप्शन, ठीक है। लेकिन उस डिस्क्रिप्शन में भी आपने अपने बिजनेस का कीवर्ड्स यूज़ करना है, ठीक है, ताकि जब भी कोई बंदा सर्च कर लेते तो आपके कीवर्ड के डिस्क्रिप्शन में पता चल जाता है कि ये क्या करते हैं,
یہ اس کا بزنس ہے، ٹھیک ہے، تو اس ڈسکرپشن سے بھی پتہ چل جاتا ہے۔ اچھا، اس میں سے پھر بزنس ایٹریبیوٹ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، کہ آپ کے بزنس اون کون کر رہا ہے، ٹھیک ہے، وومن لیڈ کر رہا ہے کہ نہیں کرے، اس کا ویل چیئر وغیرہ ایکسیسیبل وغیرہ، ٹھیک ہے، یہ سارے چیزیں ہے کہ نہیں ہے، تو یہ پھر اس میں سے ہم دیکھیں گے۔ اچھا، پھر ریویو کی بات آتی ہے، ٹھیک ہے، کیا آپ کے بزنس کے 5 اسٹار ریویو ہے، کیونکہ اس کے اسٹارٹنگ ہوتے ہیں 1 سے لے کر 5 اسٹار، ٹھیک ہے، جو 5 ہوتا ہے یا 5 کے قریب ہوتے ہیں تو یہ بیسٹ اسٹار ہوتے ہیں، بیسٹ ریویو ہوتا ہے، اور جو 1 یا 1 کے قریب ہوتی ہے تو اس طرح کا کیا ہے، اس کا جو ریویو ہے، ٹھیک ہے، یہ لو میں کاؤنٹ ہو جاتے ہیں۔ تو ریویوز اور ریٹنگ یہ آپ کا دونوں اچھی ہونا چاہیے، تو پھر آپ کا بزنس ٹاپ 3 میں یا 3 پیگ میں شو کرنے کے چانسز زیادہ ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ پھر اس کے پوسٹ اپڈیٹ وغیرہ کرتے ہیں، ٹھیک ہے، تو اس میں سے ہم اپڈیٹ لگاتے ہیں، ایونٹس کرتے ہیں اور اپر کرتے ہیں، تو اس طریقے سے ہم اس کو اپڈیٹ کرتے ہیں۔ اور یہ پوسٹنگ میں ہم CTA لکھتے ہیں، ٹھیک ہے، کال ناؤ ایکشن والا بٹن یوز کرتے ہیں۔ اچھا، ماڈیول 6 میں یہ کہ واٹ از لوکل ایشیو ہے، ٹھیک ہے، اور لوکل ایشیو کے پکچرز وغیرہ یہ ہم آلریڈی اس میں سے دیکھیں گے کہ لوکل ایشیو میں آپ کا ریلیونسی دیکھتے ہیں، ٹھیک ہے، کہ کتنا آپ کا بزنس کوئی سرچ کرتے ہیں تو اس کے ساتھ کتنا ریلیونس ہے، ٹھیک ہے، اور دوسرا اس کا ڈسٹنس بھی معیار کرتے ہیں کہ کوئی آپ کے بزنس کو سرچ کرتے ہیں تو اس کا ڈسٹنس کیا ہونا چاہیے، ٹھیک ہے۔ جب آپ کا بزنس ایک سٹی جو مین سٹی ہے، ٹھیک ہے، اس سے باہر ہے تو لوکلی جب لوگ سرچ کرتے ہیں نیئر می کے کی ورڈ سے تو آپ کا بزنس پھر اس میں سے سرچ میں بہت کم ہی آئے گا، ٹھیک ہے، تو اس کا پھر آپ نے خیال رکھنا ہے، پرومیننسی کا آپ نے خیال رکھنا ہے، ٹھیک ہے، یور بزنس ریپوٹیشنز، ریویوز، بیک لنکس مینشن، ٹھیک ہے، تو اس سے آپ کا بزنس بہتر بن جائے گا۔ اچھا، کی ورڈز ہم اس میں سے یوز کر لیں گے، ٹھیک ہے، کہ جو بیسٹ ENT اسپیشلسٹ ان اسلام آباد، ٹھیک ہے، یہ تو ٹائٹل میں اس طرح بیسٹ وغیرہ کا لفظ نہیں یوز سکتے، لیکن ہم GMB کے اپڈیٹ کرنے کے اور اس کے اندر جب ہم اس کے سروسز وغیرہ میں یا اس کو ریویو کو رسپانس دیتے ہیں، ٹھیک ہے، تو یہ بیسٹ لفظ وغیرہ ہم اس میں سے زیادہ تر یوز کرتے ہیں تاکہ لوگ جب بھی سرچ کرتے تو وہ بیسٹ سے شروع کر لے یا ٹاپ یا گڈ اس طرح کی ورڈ سے سٹارٹ کر لے، ٹھیک ہے۔ اس میں سائٹیشنز پھر بنانا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، کہ آپ کا بزنس کا نیم، ایڈریس اور فون نمبر یہ کسی اور پلیٹ فارم پر شو ہو جائے اور ادھر لوگ اس کے بارے میں ڈسکشن سٹارٹ کر لے، تو یہ ایک سائٹیشنز یا ڈائریکٹری اس کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ دوسرا اس میں سے آپ کا بزنس کا جو URL ہے، ٹھیک ہے، یہ آپ کا ویب سائٹ میں یا اس کا میپ ہے یہ شو ہونا چاہیے۔ ٹھیک ہے، یہ اس کا انسائٹس وغیرہ ہے کہ پر منتھ کے بعد پھر آپ اس کے پورا پرفارمنس تو آپ ڈیلی بیسس پہ چیک کر سکتے ہیں، لیکن پورا اس کا انسائٹس وغیرہ پھر یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کے انسائٹس کیا ہے، کتنے کالز آئے، کتنے لوگوں نے ڈائریکشنز کیے، کتنے لوگوں نے اس کو پر کلک کیے ہے، ٹھیک ہے، تو یہ سارے چیز آپ اس میں سے پھر دیکھ لیں گے اس ماڈول میں، ٹھیک ہے۔ تو اس میں سے ہم کچھ کامن مسٹیک کر لیتے ہیں کہ ہمارا ایک بزنس ایک جگہ پر رجسٹر ہوتا ہے تو سیم بزنس ہم اسی نام کے ساتھ سیم جگہ پر بنا لیتے ہیں، تو پھر ہمارا جو پرانا بزنس ہوتا ہے، ٹھیک ہے، جو گوگل پروفائل وہ پھر ڈپلیکیٹ ہو جاتا ہے جو کہ گوگل کے ساتھ میں اس کو نہیں آتے، ٹھیک ہے۔ کی ورڈ اسٹرپنگ ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے، کہ آپ اپنے ٹائٹلز وغیرہ میں لکھ لیتے ہو کہ ڈاکٹر علی NT اسلام آباد اور بیسٹ اور اسپیشلسٹ، ٹھیک ہے، تو یہ چیزیں پھر اس میں کی ورڈ اسٹرپنگ میں کاؤنٹ ہو جاتی ہے جو کہ گوگل کے الگوریدم پھر اس کو ایکسیپٹ نہیں کرتے ہیں۔ اچھا، مس لیڈنگ کیٹیگری یہی ہوتا ہے نا کہ آپ کا بزنس کا جو کیٹیگری ہے، ٹھیک ہے، وہ سیم ہونا چاہیے۔ اگر آپ کسی آرتھوپیڈک اسپیشلسٹ ہے، ٹھیک ہے، تو آپ کو ہونا چاہیے کہ آپ اس کو آرتھوپیڈک کلینک کر لے یا آرتھوپیڈک سرجن کر لے، نہ کہ آپ ہیلتھ کنسلٹ وغیرہ کر لیں، کیونکہ پھر یہ ہیلتھ کنسلٹنٹ ایک مطلب ایک بڑا سا ٹرم میں آ جاتا ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ اس کے جس کے نیچے بہت زیادہ اسپیشلٹی ہے، ٹھیک ہے، تو اس کو پھر آپ نے کرنا ہے، سلیکٹ کرنا ہے۔ یہ تھینک یو۔